मोहतरम नाजरीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, वो कौन से 5 जानवर हैं जिनकी दुआ अल्लाह फौरन कबूल करता है, और अगर उनको कोई तकलीफ पहुंचाए तो अल्लाह ताला उनकी बद दुआ भी फौरन कबूल करता है। अगर हमारी दुआएं कबूल नहीं होती तो इन 5 जानवरों के साथ ऐसा क्या करें कि दुआ कबूल हो जाए। नाजरीन, इन सवालात के जवाबात इस वीडियो में दिए जाएंगे, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको कहीं से भी स्किप ना कीजिएगा। नाजरीन, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वो बरगुज़ीदा पैगंबर है जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की वफात के बाद कम उम्री में ही तख्त नशीन हो गए थे। आपका सिलसिला नसब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलता है, और अल्लाह ताला ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मोजज़े अता फरमाए थे, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर 1, एक ऐसी अजीम बादशाहत जो उनसे पहले कभी किसी को नसीब नहीं हुई और ना ही उनके बाद किसी को मैसर आई। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन और शयातीन को भी आपके ताबे कर दिया गया था। नंबर 3, हवा को भी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया गया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर 1 माह की मुसाफत सुबह शाम में तय कर लिया करते थे। नंबर 4, हर तरह के जानवरों को न सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फर्मा बरदार कर दिया गया, बल्कि उनकी बोली समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवर और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला फौरन कबूल करता है, और अगर कोई इंसान उन पर जुल्म करे तो फिर अल्लाह ताला उनकी बद दुआ भी फौरन कबूल कर लेता है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम जरूर करो। अगर इन 5 जानवरों के साथ ये काम भी कर लोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी मुश्किलात को दूर कर देगा। नाजरीन, ये 5 जानवर या परिंदे कौन से हैं जिनके बारे में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये मशहूर कौल मौजूद है। एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इत्तला मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप फौरन उसके घर पहुंच गए। जब उस शख्स ने उस वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ऐ अल्लाह के नबी, आपने आने की जहमत क्यों की? आप मुझे हुक्म दे देते तो मैं सर के बल चलकर आपकी खिदमत में हाजिर हो जाता। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उस बंदे से कहा, अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल संवर जाएगी, और अगर तुम मेरी बातों पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्ल तबाह बर्बाद हो जाएगी। चुनांचे इस आदमी ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सारे इकट्ठे हो गए तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ और बद दुआ अल्लाह ताला फौरन कबूल कर लेता है। नंबर 1, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह ताला और अंबिया अलैहिस्सलाम को प्यार करने वाला परिंदा है। कबूतर अल्लाह ताला और अंबिया कराम अलैहिस्सलाम से दुनिया के तमाम परिंदों से ज्यादा प्यार करता है, और सब परिंदों की बनिस्बत कबूतर ज्यादा इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब ही जागता है तो अल्लाहू अल्लाहू का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में गुजारता है। कबूतर सब परिंदों की बनिस्बत ज्यादा बुलंदी तक जा सकता है। ये बहुत ऊंचा उड़ता है। जब कबूतर का पीछा उकाब करता है, जब उकाब कबूतर को शिकार करने के लिए उसे पकड़ने की कोशिश करता है, तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज्यादा बुलंदी पर चला जाता है, जिससे उकाब के लिए इतनी ऊंचाई पर जाना मुश्किल हो जाता है, और इस तरह कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। और कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ही ऊंचा उड़ूंगा इतना ही अल्लाह ताला के पास पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के बारे में इरशाद फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेजगारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह ताला की याद में दिन रात गुजारे हैं। अल्लाह ताला उन लोगों की दुआएं इतनी जल्दी कबूल नहीं करता जितनी जल्दी बिल्ली की दुआ को कबूल करता है। बिल्ली की दुआ और बद दुआ बहुत ही जल्द कबूल हो जाती है। बिल्ली की दुआ में बहुत असर है। बिल्ली जिस शख्स को दुआ दे दे वो शख्स कामयाब हो जाता है। उसके साथ ही बिल्ली की बद दुआ बहुत ही बुरी होती है। जिस शख्स को भी बिल्ली बद दुआ दे दे तो उसकी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद हो जाती हैं। हदीस में आता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक औरत ने एक बिल्ली को बांधे रखा, ना उसको उस औरत ने खाने पीने को कुछ दिया और ना ही उसको खुला छोड़ा ताकि वो कुछ खा पी सके। चुनांचे इसी वजह से वो भूखी प्यासी मर गई, और इसी वजह से अल्लाह ताला ने उसको जहन्नुम में दाखिल फरमा दिया। यानी कि बिल्ली को इस तरह घर में रखना कि उसको खाने पीने के लिए कुछ भी ना देना और ना ही वो खुद कुछ खा पी सके, तो ऐसे शख्स का ठिकाना सिर्फ जहन्नुम ही होगा। नंबर 3, फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चिड़िया एक ऐसा परिंदा है जिसको अल्लाह ताला ने बहुत पसंद फरमाया है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चिड़िया की 3 खुसूसियात बयान की हैं। नंबर 1, जब चिड़िया सुबह सवेरे उठती है तो अल्लाह ताला की हम्दो सना करती है। नंबर 2, चिड़िया बहुत ही मासूम परिंदा है, इसमें जरा बराबर भी चालाकी नहीं है। नंबर 3, चिड़िया अल्लाह ताला पर बहुत भरोसा रखती है। चिड़ियों को जहाँ कहीं भी खाने पीने के लिए मिलता है।
وہ کھا پی کر چلی جاتی ہیں اور دوسرے دن کے لیے کچھ بھی جمع نہیں کرتی۔ چڑیا اللہ تعالیٰ پر بہت ہی بھروسہ کرتی ہے، ان کا یقین ہے کہ جو ہمیں صبح زندگی دے گا وہ ضرور کھانا بھی عطا کرے گا اور اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہے، ہمیں کچھ بھی جمع کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے کوئی گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بہت سے واقعات گزرے ہیں کہ جنہوں نے کتوں کو دکھ دیا ہے تو کتوں کی بد دعا سے اللہ تعالیٰ نے انہیں برباد کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کتے کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کو بخش دیا اور کتوں سے پیار کرنے پر انہیں جنت میں داخل کر دیا۔ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے۔ ناظرین، کتوں کا تھوک ناپاک ہے، البتہ اس کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے کیونکہ کتے فرشتے کو دیکھ کر بھونکتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتے ہوں اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، لیکن انسان کھیتی باڑی اور جانوروں کی حفاظت کے لیے گھر سے الگ کسی جگہ پر کتا رکھ سکتا ہے، لیکن گھر کے اندر نہیں رکھ سکتا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم لوگ چیونٹیوں کو ایک عام جانور سمجھتے ہیں اور اسے پیروں تلے روند دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرمانے لگے، ہم لوگ چیونٹیوں کی اہمیت کو سمجھ لیں تو بھول کر بھی چیونٹیوں کو نہیں ماریں گے۔ سورہ نمل مکمل طور پر چیونٹیوں کے بارے میں ہے۔ قرآن پاک میں بیان ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چیونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو پاس آتے دیکھتی ہے تو دوسری چیونٹی کو بلند آواز میں پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ جس پر حضرت سلیمان علیہ السلام اس چیونٹی کی بات کو دور سے ہی سن کر مسکرا دیتے ہیں۔ ناظرین، چیونٹیاں بھی انسانوں ہی کی طرح زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید دور نے بھی یہی ثابت کیا ہے کہ چیونٹیاں بستی بنا کر رہتی ہیں۔ چیونٹیاں اپنی بستیوں میں اس طرح رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ جو کوئی بھی چیونٹیوں کو مارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے رزق چھین لیتا ہے۔ اگر چیونٹیاں انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر مرتی ہیں تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چیونٹیوں کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے، نہیں تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو اسے چیونٹیوں کے لیے رہنے دیا کریں، اس طرح وہ آپ کو دعائیں دیں گی جس سے اللہ تعالیٰ تمہارے رزق میں اضافہ کرے گا۔ اور علماء کرام کا کہنا ہے کہ چیونٹیوں کی بعض اقسام زہریلی ہوتی ہیں جو اگر جسم پر کاٹ لے تو جسم پر سرخی اور سوزش آ جاتی ہے، جس کی بنا پر علماء کرام کا کہنا ہے کہ اگر کسی کو چیونٹیوں سے نقصان کا اندیشہ ہو تو انہیں مارا جا سکتا ہے۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں سے بیان کرنے کے بعد فرمایا ہے کہ میں اب آپ کو ایک راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور اللہ کی مخلوق سے جتنا ہو سکے اتنا ہی پیار سے پیش آنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ کن جانوروں یا پرندوں کی بد دعا سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔